ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 28 अगस्त 2022 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून मसीह यसू। सुनहरी मतन मुकाशफा। मैं यसू दाऊद की असल व नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूँ। जवाबी मुतालिया मुकाशफा। फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा और क्या देखता हूँ कि एक सफ़ेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है, और वो रास्ती के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। और उसकी आंखें आग के शोले हैं और उसके सर पर बहुत से ताज हैं, और उसका एक नाम लिखा हुआ है जिसे उसके सिवा और कोई नहीं जानता। और वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए है और उसका नाम कलाम खुदा कहलाता है। और आसमान की फौजें सफ़ेद घोड़ों पर सवार और सफ़ेद साफ महीन कतानी कपड़े पहने हुए उसके पीछे पीछे हैं, और कौमों को मारने के लिए उसके मुंह से एक तेज तलवार निकलती है, और वो लोहे के असा से उस पर हुकूमत करेगा। और कादिर मुतलिक खुदा की सख्त गज़ब की मैह के हौज में अंगूर रौंदेगा। और उसकी पोशाक और उन पर ये नाम लिखा हुआ है कि बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद। दरसीवाज बाइबल में से यसाया। और यसी के तने से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बारावर शाख पैदा होगी, और खुदावंद की रूह उस पर ठहरेगी, हिकमत और खिरद की रूह, मसलहत और कुदरत की रूह, मार्फत और खुदावंद के खौफ की रूह। और उसकी शादमानी खुदावंद के खौफ में होगी, और वो ना अपनी आंखों के देखने के मुताबिक इंसाफ करेगा और ना अपने कानों के सुनने के मुताबिक फैसला करेगा, बल्कि वो रास्ती से मस्कीनों का इंसाफ करेगा और अदल से ज़मीन के खाकसारों का फैसला करेगा। और अपनी ज़ुबान के असा से ज़मीन को मारेगा और अपने लबों के दम से शरीरों को फना कर डालेगा। और उसकी कमर का पटका रास्तबाजी होगी और उसके पहलू पर रास्तबाजी का पटका होगा। बस भेड़िया बर्रे के साथ रहेगा और चीता बकरी के बच्चे के साथ बैठेगा, और बछड़ा और शेर बच्चा और पला हुआ बैल मिलजुल कर रहेंगे, और नन्हा बच्चा उनकी पेशरवी करेगा। वो मेरे तमाम कोहे मुक़द्दस पर ना ज़रर पहुंचाएंगे ना हलाक करेंगे, क्योंकि जिस तरह समुंदर पानी से भरा हुआ है उसी तरह ज़मीन खुदावंद के इरफान से मामूर होगी। मरकस यसू मसीह इब्ने खुदा की खुशखबरी का शुरू। और उन दिनों ऐसा हुआ कि यसू ने गलील के नासरत से आकर यरदन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। और जब वो पानी से निकलकर ऊपर आया तो फिलफौर उसने आसमान को फटते और रूह को कबूतर की मानद अपने ऊपर उतरते देखा। और आसमान से आवाज आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूं। यूहन्ना। दूसरे दिन यसू ने गलील में जाना चाहा और फिलिप्पस से मिलकर कहा, मेरे पीछे हो ले। फिलिप्पस इंद्रियास और पतरस के शहर बैतसैदा का बाशिंदा था। फिलिप्पस ने नतनएल से मिलकर उससे कहा कि जिसका जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने किया है वो हमको मिल गया, वो यूसुफ का बेटा यसू नासरी है। नतनएल ने उससे कहा, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? फिलिप्पस ने कहा, चलकर देख ले। यसू ने नतनएल को अपनी तरफ आते देखकर उसके हक में कहा, देखो, ये फिल हकीकत इसराइली है, इसमें मकर नहीं। नतनएल ने उससे कहा, तू मुझे कहाँ से जानता है? यसू ने उसके जवाब में कहा, इससे पहले कि फिलिप्पस ने तुझे बुलाया, जब तू अंजीर के दरख्त के नीचे था, मैंने तुझे देखा। नतनएल ने उसको जवाब दिया, ए रबी, तू इसराइल का बादशाह है। यूहन्ना। फिर तीसरे दिन कानाए गलील में शादी हुई और यसू की माँ वहां थी, और यसू और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी।
اور جب میں ختم ہو چکی تو یسوع کی ماں نے اس سے کہا کہ ان کے پاس میں نہیں رہی۔ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت، مجھے تجھ سے کیا کام ہے؟ ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ اس کی ماں نے خادموں سے کہا، جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو۔ وہاں یہودیوں کی طہارت کے دستور کے موافق پتھر کے 6 مٹکے رکھے تھے اور ان میں 2 3 من کی گنجائش تھی۔ یسوع نے ان سے کہا، مٹکوں میں پانی بھر دو۔ بس انہوں نے ان کو لبالب بھر دیا۔ پھر اس نے ان سے کہا، اب نکال کر میرے مجلس کے پاس لے جاؤ۔ بس وہ لے گئے۔ جب میرے مجلس نے وہ پانی چکھا جو میں بن گیا تھا اور جانتا نہ تھا کہ یہ کہاں سے آئی ہے، مگر خادم جنہوں نے پانی بھرا تھا جانتے تھے، تو میرے مجلس نے دولہا کو بلا کر اس سے کہا، ہر شخص پہلے اچھی مے پیش کرتا ہے اور ناقص اس وقت جب پی کر چھک گئے، مگر تو نے اچھی مے اب تک رکھ چھوڑی ہے۔ یہ پہلا معجزہ یسوع نے قانا گلیل میں دکھا کر اپنا جلال ظاہر کیا اور اس کے شاگرد اس پر ایمان لائے۔ یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی اور یسوع یروشلم کو گیا، اور اس نے ہیکل میں بیل اور بھیڑ اور کبوتر بیچنے والوں کو اور صرافوں کو بیٹھے دیکھا، اور رسیوں کا کوڑا بنا کر سب کو، یعنی بھیڑوں اور بیلوں کو ہیکل سے نکال دیا، اور صرافوں کی نقدی بکھیر دی اور ان کے تختے الٹ دیے، اور کبوتر فروشوں سے کہا، ان کو یہاں سے لے جاؤ، میرے باپ کے گھر کو تجارت کا گھر نہ بناؤ۔ مرقس۔ شام کو جب سورج ڈوب گیا تو لوگ سب بیماروں کو اور ان کو جن میں بدروہیں تھیں اس کے پاس لائے، اور سارا شہر دروازے پر جمع ہو گیا، اور اس نے بہتوں کو جو طرح طرح کی بیماریوں میں گرفتار تھے اچھا کیا، اور بہت سی بدروحوں کو نکالا اور بدروحوں کو بولنے نہ دیا، کیونکہ وہ اس کو پہچانتی تھیں۔ اور صبح ہی دن نکلنے سے بہت پہلے وہ اٹھ کر نکلا اور ایک ویران جگہ میں گیا اور وہاں دعا کی، اور شمعون اور اس کے ساتھی پیچھے گئے، اور جب وہ ملا تو اس سے کہا کہ سب لوگ تجھے ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس نے ان سے کہا، آؤ ہم اور کہیں آس پاس کے شہروں میں چلیں تاکہ میں وہاں بھی منادی کروں، کیونکہ میں اسی لیے نکلا ہوں۔ اور وہ تمام گلیل میں ان کے عبادت خانوں میں جا جا کر منادی کرتا اور بدروحوں کو نکالتا رہا۔ متی۔ اور یوحنا نے قید خانہ میں مسیح کے کاموں کا حال سن کر اپنے 2 شاگردوں کی معرفت اس سے پوچھوا بھیجا کہ آنے والا تو ہی ہے یا ہم دوسرے کی راہ دیکھیں۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ جو کچھ تم سنتے اور دیکھتے ہو جا کر یوحنا سے بیان کرو کہ اندھے دیکھتے اور لنگڑے چلتے پھرتے ہیں، کوڑی پاک صاف کیے جاتے ہیں، اور بہرے سنتے اور مردے زندہ کیے جاتے ہیں، اور غریبوں کو خوشخبری سنائی جاتی ہے، اور مبارک ہے وہ جو میرے سبب سے ٹھوک کر نہ کھائے۔ یوحنا۔ اور بھی بہت سے کام ہیں جو یسوع نے کیے، اگر وہ جدا جدا لکھے جاتے تو میں سمجھتا ہوں جو کتابیں لکھی جاتی ان کے لیے دنیا میں گنجائش نہ ہوتی۔ آمین۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ مسیح خدا کا الہی اظہار جو مجسم غلطی کو نیست کرنے کے لیے بدن کی صورت میں آتا ہے۔ یسوع الہی خیال کا بلند ترین انسانی جسمانی تصور، غلطی کو ملامت کرتے اور نیست کرتے ہوئے اور انسانی لافانیت کو روشنی میں لاتے ہوئے۔ مسیح روح تھا جسے یسوع نے اپنے خود کے بیانات میں تقویت دی، راہ، حق اور زندگی میں ہوں، میں اور میرا باپ ایک ہیں۔ یہ مسیح یا انسان یسوع کی الوہیت، اس کی فطرت خدائی تھی جس نے اسے متحرک رکھا۔ الہی حق، زندگی اور محبت نے یسوع کو گناہ، بیماری اور موت پر اختیار دیا۔ اس کا مقصد آسمانی ہستی کی سائنس کو ظاہر کرنا تھا تاکہ اسے ثابت کرے جو خدا ہے اور جو وہ انسان کے لیے کرتا ہے۔ ہمارے مالک نے محض نظریے، عقیدے یا ایمان کی تعلیم نہیں دی، یہ الہی اصول کی مکمل ہستی تھی جس کی اس نے تعلیم دی اور مشق کی۔ مسیحیت کے لیے اس کا ثبوت مذہب اور عبادت کا کوئی نظام یا شکل نہیں تھی
बल्कि ये क्रिश्चियन साइंस थी जो जिंदगी और मोहब्बत की हम आहंगी पर अमल करती है। यीशु ने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के लिए एक पैगाम भेजा जिसका मकसद एक सवाल से कहीं बढ़कर यह साबित करना था कि मसीह आ चुका था। जो कुछ तुम देखते और सुनते हो, जाकर यूहन्ना से बयान कर दो कि अंधे देखते और लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी पाक साफ किए जाते और बहरे सुनते हैं, और मुर्दे जिंदा किए जाते हैं, और गरीबों को खुशखबरी सुनाई जाती है। दूसरे अल्फाज में यूहन्ना को बता दो कि इलाही कुव्वत का इजहार क्या है, तो वो फौरन समझ जाएगा कि मसीहाई काम में खुदा एक ताकत है। मसीही फ़राइज़ की फहरिस्त में सबसे पहला फ़र्ज़ जो उसने अपने पैरोकारों को सिखाया वो सच्चाई और मोहब्बत की शिफाइया कुव्वत है। उसने बेजान रस्मों को कोई अहमियत नहीं दी। ये जिंदा मसीह अमली सच्चाई ही है जो मसीह को उन सब के लिए क़यामत और ज़िंदगी बनाता है जो कामों में उसकी पैरवी करते हैं। इलाही असूल हर जगह मौजूद और कादिर मुतलिक है। खुदा हर जगह मौजूद है और उससे जुदा कोई मौजूद नहीं है या कोई ताकत नहीं है। मसीह एक मिसाली सच्चाई है जो क्रिश्चियन साइंस के वसीला बीमारी और गुनाह से शिफा देने को आती है, और सारी ताकत खुदा को मंसूब करती है। यीशु मसीह उस शख्स का नाम है जिसने बीमार और गुनाहगार को शिफा देने से और मौत की ताकत को तबाह करने से मसीह को दूसरे आदमियों की निस्बत ज़्यादा पेश किया। यीशु इंसानी आदमी है और मसीह इलाही ख्याल, इसलिए ये यीशु मसीह की दुकड़ी है। कलीसियाई जबर के दौर में यीशु ने मसीहत की सच्चाई और मोहब्बत के सबूत की इस्तात रखते हुए मसीहत की तालीम और मश्क मुतारिफ करवाई, मगर उसके नमूने तक पहुँचने के लिए और उसके असूल के मुताबिक गलती से मुबर्रा साइंस को आजमाने के लिए बीमारी, गुनाह और मौत से शिफा देते हुए इंसानी यीशु या उसकी शख्सियत की बजाय खुदा को बतौर इलाही असूल और मोहब्बत बेहतर समझने की ज़रूरत है। यहाँ नासरी की मानद भूख और जज्बात से आरी इंसान कभी नहीं रहता रहा। उसने वाज़ेह तौर पर और बगैर हिचकिचाहट के गुनाहगारों को मलामत किया, क्योंकि वो उनका दोस्त था, इसलिए उसने वो प्याला पिया। गलती के लिए जो वाहिद सजाए मौत उसने दी वो थी, ऐ शैतान मेरे सामने से दूर हो। इस बात की मजीद तस्दीक कि यीशु की सरजनश बहुत नुकीली और चुभने वाली थी उसके अपने अल्फाज में पाई जाती है। इस कदर शदीद बयान को ज़रूरी साबित करते हुए जब उसने बदरूहों को निकाला और बीमार और गुनाहगार को शिफा दी, गलती की दस्तबरदारी मादी फहम को इसके झूठे दावों से महरूम करती है। उसका कामिल नमूना हम सब की निजात के लिए था, मगर सिर्फ वो काम करने के वसीला से जो उसने किए और दूसरों को उनकी तालीम दी। शिफा में उसका मकसद महज सेहत को बहाल करना ही नहीं, बल्कि अपने इलाही असूल को जाहिर करना भी था। जो कुछ उसने कहा और किया उसमें वो खुदा से सच्चाई और मोहब्बत से मुतासिर था। यीशु बेगर्ज था। उसकी रूहानियत ने उसे हिस्सी लोगों से मुनफरिद रखा और खुदगर्ज मादी लोगों की उसके लिए नफरत का सबब भी यही बनी, मगर ये उसकी रूहानियत ही थी जिसने यीशु को बीमार को शिफा देने, बदरूह को निकालने और मुर्दों को जिंदा करने के काबिल बनाया। वो अपने लड़कपन की इब्तदा ही से बाप के काम में लग गया था। उसके मशागल दूसरों से बहुत मुनफरिद थे। उसका मालिक रूह था, जबकि दूसरों का मालिक मादा था। वो खुदा की खिदमत करता, वो हिर्स की खिदमत करते। उसके जज्बात पाकीज़ा थे, उनके जिस्मानी थे। उसके हवास सेहत, पाकीज़गी और ज़िंदगी की रूहानी गवाही में गुम हो चुके थे। उनके हवास मुतज़ाद तस्दीक करते हैं और वो गुनाह, बीमारी और मौत की मादी गवाही में महव होते हैं। गमज़दा शख्स मादी ज़िंदगी और जहानत के अदम को और कादिर जामे खुदा अच्छाई की कादिर हकीकत को बेहतर तौर पर समझा। शिफाइया अक़ल या क्रिश्चियन साइंस के ये दो अफजल निकात हैं जिन्होंने उसे मोहब्बत से मुसल्ला किया। खुदा के आला तरीन नुमाइंदे ने इलाही असूल की अक्कासी के लिए इंसानी काबिलियत से मुतल्लिक बात करते हुए अपने शागिर्दों से पेशनगोई के तौर पर न सिर्फ अपने दौर बल्कि हर दौर के लिए कहा, जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा, और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे।
ہمارا آسمانی باپ الہی محبت یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہمیں ہمارے مالک اور اس کے شاگردوں کے نمونے کی پیروی کرنی چاہیے اور صرف اس کی شخصیت کی عبادت نہیں کرنی چاہیے۔ یہ بات افسوسناک ہے کہ الہی خدمت کا جملہ عام طور پر روزمرہ کے اعمال کی بجائے عوامی عبادت کے معنوں کے ساتھ آیا۔ ہمارے مالک کی طرح ہمیں بھی مادی فہم سے ہستی کے روحانی فہم کی جانب رخصت ہونا چاہیے۔ یسوع کی نہ تو پیدائش، کردار اور نہ ہی کام عمومی طور پر سمجھا گیا۔ اس کی فطرت کے ایک بھی جزو کو مادی دنیا نے صحیح نہ مانا، حتیٰ کہ اس کی راستی اور پاکیزگی نے بھی آدمیوں کو یہ کہنے سے باز نہ رکھا کہ یہ پیٹو اور ناپاک لوگوں کا دوست ہے اور بلزبول اس کا سرپرست ہے۔ یاد رکھ اے مسیحی شہید کہ اتنا ہی کافی ہے اگر تم خود کو اپنے مالک کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لائق بھی پاؤ۔ سچائی کا لافانی نظریہ اپنے پروں تلے بیماروں اور گناہگاروں کو یکجا کرتے ہوئے صدیوں کا احاطہ کر رہا ہے۔ میری خستہ حال امید اس خوشی کے دن کا احساس دلانے کی کوشش کرتی ہے جب انسان مسیح کی سائنس کو سمجھے گا اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھے گا، جب وہ یہ جانے گا کہ خدا قادر مطلق ہے اور جو کچھ اس نے انسان کے لیے کیا ہے اور کر رہا ہے اس میں الہی محبت کی شفائیہ طاقت کو جانے گا۔ وعدے پورے کیے جائیں گے۔ الہی شفا کے دوبارہ ظاہر ہونے کا وقت ہمہ وقت ہوتا ہے، اور جو کوئی بھی اپنا زمینی سب کچھ الہی سائنس کی التار پر رکھتا ہے وہ اب مسیح کے پیالے میں سے پیتا ہے اور وہ روح اور مسیحی شفا کی طاقت سے ملبوس ہوتا ہے۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔